जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अटक जेल में साइफर की खसूसी अदालत लग गई। इमरान खान की वकला से बातचीत और सुप्रीम कोर्ट में दोबारा दरख्वास्त जमा हो गई कि इलेक्शन 90 दिनों में करवाए जाएं और महंगाई ने गरीब आवाम का भुरकस निकाल दिया। कोई पुरसाने हाल नहीं, औरतें जेवर बेच रही हैं, मर्द मजबूर हैं, लाइनों में लगे हुए हैं कि बिजली के बिल की किस्तें ही हो जाएं। सबसे पहले बात कर लेते हैं अटक जेल की बैरक नंबर 3 के कैदी नंबर 804 इमरान खान की, जो जिनसे मुलाकात की उनके वकला ने, उनकी बहनों ने। वकीलों का कहना था कि इमरान खान ने शेव कर ली है, वो हशाश बशाश हैं, और इमरान खान ने कहा है कि मेरे जेल की सहूलियात पर अब कोई बात ना करे। मुझे जेल की सहूलियात मिली हैं या नहीं मिली, मिल रही हैं या नहीं मिल रही, सेल छोटा है या बड़ा है, इस पर कोई बात ना करे। मैं बाहर की गुलामी वाली ज़िंदगी से बेहतर यहाँ महसूस कर रहा हूँ। जेल में मैं ज़्यादा खुद को आज़ाद महसूस कर रहा हूँ। मुझे जेल में रहने के 100 साल भी रहना पड़े तो कोई मसला नहीं है। जबकि इमरान खान की बहनें भी मिली इमरान खान से, और उनका भी कहना था कि इमरान खान के हौसले बुलंद हैं। और साइफर का केस, जिसमें इमरान खान को बाकायदा गिरफ्तार कर लिया गया है तोशाखाना में ज़मानत मिलने के बाद, सज़ा मुअत्तल होने के बाद और उनके रिहाई के हुक्मनामे के बाद, दोबारा साइफर केस में इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था। हालांकि 15 अगस्त को इमरान खान के पे मुकदमा बना था साइफर का। 16 अगस्त को उनकी गिरफ्तारी हो चुकी थी। उनको जुडिशल रिमांड पर अटक जेल में ही जुडिशल रिमांड पे भिजवा दिया गया था, जहां वो पहले से ही कैद थे। और 3 मरतबा इमरान खान से साइफर तहकीकात हो चुकी थी अटक जेल में। FIA की टीम, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तहकीकात कर चुकी थी। दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी भी साइफर गुमशुदगी साइफर लेक केस में गिरफ्तार हैं, और वो साइफर की खसूसी अदालत इस्लामाबाद में 2 पेशियां भुगत चुके हैं और अभी रिमांड पर हैं। आज इमरान खान के वकील ने, बल्कि आज नहीं, गुज़श्ता रोज़, माज़रत चाहता हूँ, गुज़श्ता रोज़ इमरान खान के वकील ने जज जो साइफर के खसूसी अदालत के जज जुल्करनैन साहब हैं, उनसे मुकालमा किया। पूछा कि आपको कोई NOC मिला अटक जेल में अदालत लगाने का, आपके पास कोई हुक्मनामा है, आप और बाकी सारे कानूनी जवाज़ों पर बातचीत हुई, मुकालमा हुआ जज साहब से। शेर अफजल मरवत जो वकील हैं इमरान खान, उनकी। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची है कि इसके खिलाफ कि अटक जेल में साइफर की खसूसी अदालत ना बनाई जाए और अटक जेल में इमरान खान से तफ्तीश ना की जाए, अटक जेल में इमरान खान का केस ना चलाया जाए, अटक जेल की अदालत को ख़त्म किया जाए और इसकी भी सुनवाई करेंगे। या इसकी भी ये केस भी लगा है चीफ जस्टिस आमिर फारूक के पास, और वो इस पर आज इस पर समाअत करेंगे और फिर पता चलेगा कि इमरान खान बाहर किसी अदालत में पेश होते हैं जो साइफर की खसूसी अदालत इस्लामाबाद में बन चुकी है वहाँ, या फिर वो इजाज़त दे देते हैं कि अटक जेल में जो साइफर की अदालत है वहीं उनका मुकदमा चले। इमरान खान 180 के करीब मुकदमे इमरान खान पर बन चुके हैं, जिनमें मैं कई बार कह चुका हूं कि ज़्यादातर मुकदमे जाली और मनगढ़ंत हैं। एक जो अहम मुकदमा था तोशाखाना, उनमें उनकी ज़मानत मुअत्तल हो चुकी है और उनमें उनको बरी नहीं किया गया, नाहली ख़त्म नहीं की गई, बल्कि सिर्फ सज़ा की मुअत्तली हुई है। और हो सकता है इमरान खान के वकीलों से भी गलती हो गई हो कि उन्होंने सज़ा बरी होने की दरख्वास्त ना की हो और नाहली ख़त्म करने की दरख्वास्त ना की हो, सिर्फ ज़मानत की दरख्वास्त दायर की हो। लेकिन अगर अदालत चाहती तो इस केस में, जिस तरह ये केस तोशाखाना का बनाया गया, जिस तरह ये केस चलाया गया, जिस तरह इस सुप्रीम कोर्ट ने जज हुमायूं दिलावर के फैसले को उड़ा कर रखा और जिस तरह
اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق جہانگیری نے بینچ نے مانا کہ ٹرائل کورٹ سے غلطی ہوئی ہے، عمران خان کو بری کر دیا جانا چاہیے تھا، نااہلی ختم ہو جانی چاہیے تھی، لیکن چونکہ اب ان کی صرف سزا معطل ہے، اس کیس میں ان کو صرف ضمانت ملی، اصل کیس دوبارہ چلے گا۔ باقی کیسوں میں سائفر لیک اور سائفر گم شدگی کیس ہے، اس کے علاوہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اس کے علاوہ قتل کا کیس بھی ہے، فوجداری مقدمے بھی ہیں، اس کے علاوہ عمران خان پر دہشت گردی کے مقدمے بھی ہیں، عمران خان پر 9 مئی کے حوالے سے گھراؤ جلاؤ کے مقدمے بھی ہیں، 180 کے قریب مقدمے عمران خان پہ، اور عمران خان اٹک جیل میں ہیں، اور بقول ان کے وکلاء کے اور بہنوں کے ان کے حوصلے بلند ہیں۔ دوسری طرف سپریم کورٹ میں تحریک انصاف، جماعت اسلامی، سول سوسائٹی بھی گئی ہے، اور الیکشن کمیشن میں پیپلز پارٹی بھی جا کے ملی ہے، اور سب کی ڈیمانڈ ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات کرائے جائیں۔ آئین کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات کرائے جائیں۔ بنانا ریپبلک پاکستان میں جہاں کے پی اور پنجاب کے الیکشن میں آئین دفن ہو چکا، سپریم کورٹ کے فیصلے ردی کی ٹوکری میں جا چکے، وہاں ایک بار پھر سارے یہ بھولے بادشاہ سپریم کورٹ پہنچے ہوئے ہیں کہ آئین کہتا ہے۔ بھائی کون سا آئین کہتا ہے؟ کل تک تو پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہوں، یہ آئین کہتا ہے، لیکن نہ ہو تو آگے آئین خاموش ہے۔ تو اب آئین کیوں بول رہا ہے؟ بھائی اپنی باری آئی تو آئین بولنے لگ گیا، دوسروں کی باری تھی تو آئین خاموش تھا۔ تو 90 دن میں کے اندر انتخابات مجھے تو بالکل بھی ہوتے دکھائی نہیں دیتے، کیونکہ جو الیکشن کمیشن نے شیڈیول دیا ہے الیکشن کا، نئی مردم شماری کے تحت حلقہ بندیوں کا، اعتراضات کا، پھر ان اعتراضات کو دور کرنے کا، وہ ختم ہوتا ہے فروری میں۔ فروری کے بعد مارچ ہے، مارچ میں ہے رمضان المبارک، تو مجھے تو اپریل میں اگر الیکشن ہوتے ہیں جلد از جلد تو وہ مارچ یا اپریل میں ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سال ایک نگران سیٹ اپ چل جائے یا 2 سال کے لیے نگران سیٹ اپ چل جائے۔ مسلم لیگ نون والے ناراض پھر رہے ہیں، ہاؤس آف شریف ناراض پھر رہا ہے۔ کیوں ناراض پھر رہا ہے؟ ہنی مون پیریڈ ختم ہو چکا ہے، بتاؤں گا کیوں ناراض پھر رہا ہے، کسی اگلی معلومات اکٹھی کر رہا ہوں، کسی اگلی نشست میں بات کریں گے۔ اور پیپلز پارٹی والے بھی خوف زدہ پھر رہے ہیں، کیوں پھر رہے ہیں یہ بھی بعد میں بتاؤں گا۔ تو سپریم کورٹ میں پہنچی ہوئی یہ درخواست کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں، ہونے نہیں ہیں۔ اور آخری بات، مہنگائی نے غریب عوام کا بھرکس نکال دیا، مہنگائی نے سوا ستیہ ناس کر دیا غریب، مڈل کلاس، سفید پوش اور تنخواہ دار طبقے کا۔ کچن چلائیں یا بجلی کے بل بھریں یا بچوں کی فیسیں دیں، کوئی پرسانے حال نہیں، لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں بجلی کے بل کی قسطیں کروانے کے لیے۔ غریب رل گئے ہیں، غریب لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں، عورتیں زیور بیچ رہی ہیں، اور کوئی پرسانے حال نہیں۔ اللہ میرے ملک پر رحم کرے، اللہ میری قوم پر رحم کرے۔ دل دکھی ہے، بلیو می، دل سے کہہ رہا ہوں، دل بہت دکھی ہے۔ اس مقصد کے لیے یا یہ دن دیکھنے کے لیے پاکستان نہیں بنا تھا۔ 75 سالوں بعد ہم نے یہاں پہنچنا تھا، ہمارے بڑوں نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا، اور ہم نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا۔ انڈیا چاند پر پہنچ گیا اور ہم بجلی کے بلوں کی لائنوں میں لگے ہوئے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔